बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम टू द पॉइंट विद रशीद खान और मैं हूं राजा मोहम्मद रशीद खान, रिटायर्ड एसपी आज़ाद जम्मू कश्मीर पुलिस। आज का मौजू है बल्दियाती इंतखाबात और उसके असरात। इस सिलसिला में मैंने जनाब राजा मजर इकबाल साहब एडवोकेट ऑफ बेम्बर, जनाब राजा वसीम यूनुस साहब एडवोकेट ऑफ मीरपुर, जनाब राजा शाहिद इकबाल साहब एडवोकेट ऑफ मीरपुर और शाहिद रशीद एडवोकेट ऑफ बरनाला से मशावरत की, उनसे रहनुमाई ली और उनकी एडवाइस के मुताबिक, मशावरत के मुताबिक इस प्रोग्राम को कर रहा हूँ। ये प्रोग्राम थोड़ा सा इसका एक हिस्सा पहले भी किया था। इसमें जो मैं गुजारिश करना चाहता हूँ वो ये है कि 75 साल हुए हमारी रियासत को आज़ाद हुए और यहाँ हुक्मरानी होती, जिस अंदाज में भी बहरहाल हुक्मरानी चलती रही, हाकिम आते रहे जाते रहे, तो ये अवामी मफादात जो हैं इसमें बराह रास्त जो है उसकी तरफ को ख़ास तवज्जो कभी भी किसी ने न दी। ये देख लें, आपके 31 बरस तो इसी में गुजर चुके थे बल्दियाती इंतखाबात में। इस दौरान भी तो हुकूमतें आती रही जाती रहीं, इंतज़ाम भी मौजूद थी, अदलिया भी मौजूद थी, कभी किसी ने गौर नहीं किया था। लेकिन मैं सलाम पेश करता हूँ जनाब चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट राजा सईद अकरम खान साहब को और इसी तरह उनके नहायत ही मुअज़्ज़ज़ साथी जस्टिस साहिबान सुप्रीम कोर्ट आज़ाद जम्मू कश्मीर को, और इसी तरह मैं रियासत के चीफ जस्टिस हाई कोर्ट जनाब राजा सदाकत साहब और उनके साथी मुअज़्ज़ज़ जस्टिस साहिबान को भी सलाम अकीदत पेश करता हूँ। और फिर ये साथ ही खराज तहसीन पेश करता हूँ जनाब वज़ीर आज़म आज़ाद जम्मू कश्मीर तनवीर इलियास साहब को, जिन्होंने नामसाइद हालात के बावजूद ये इंतखाबात करवाए। ये आप ज़रा देखिए, ये 75 साल से ये रियासत कायम है, इसमें 45 लाख की आबादी है और ये 5000 मरबा मील का रकबा। ये तो बड़ा मसाली और बड़ा खूबसूरत और जो हर लिहाज से मिसाली स्टेट होना चाहिए था, लोगों की बड़ी खुशहाली हो जानी चाहिए थी। ये कोई इतना बड़ा तूफान नहीं था, आखिर बजट भी आते रहे, सब कुछ होता रहा, लेकिन यहाँ पे ज़रूरियात और सहूलियात जो हैं इनको इकट्ठा कर दिया गया, बल्कि सहूलियात को ज़्यादा अहमियत दी गई जो ऊपर था, और जो ज़रूरियात लोगों की थी उसकी तरफ किसी ने तवज्जो न दी, जिसका नतीजा यही देख रहे हैं आप। ये 31 साल का जो इंतखाबात न होने की आखिर असबाब क्या थे, ये चूँकि ये छोटे लोगों का बात है ना, ये गरीब लोगों का मामला था, ये देहाती सतह पे था, ये लो लेवल से ये जो मामलात हल होने थे। तो इस सिलसिला में जब ये फैसला हुआ तो फिर उसके अंदर जो रुकावटें हैं वो भी सबको पता है। मुख्तलिफ इसमें हीले बाने शुरू हुए, पुलिस की नफरी नहीं है, ऐसा नहीं है, ये काम नहीं होगा, ये इंतखाब नहीं होगा, इसमें धांधली हो जाएगी। लेकिन मैं फिर सलाम पेश करता हूँ काबिल एहतराम आला अदलिया और जनाब चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट को, जिन्होंने बाकमाल तरीके से बड़ी इस्तकामत का मुजाहिरा किया और ये कहा कि नहीं, ये काम होना है, बस करें इसको, जैसे भी करने दो, बस इसके ऊपर दूसरी बात नहीं है। तो इस पे जनाब सरदार तनवीर इलियास वज़ीर आज़म साहब ने भी बड़ा कलीदी रोल अदा किया, बड़े इस्तेकाम का मुजाहिरा किया और बड़ी कम नफरी जो है ये इसके साथ ये काम चलाया। जनाब चीफ सेक्रेटरी आज़ाद कश्मीर जनाब इंस्पेक्टर जनरल पुलिस से मशवरा लिया और इन दोनों को की मशावरत के साथ जो कम नफरी, बावजूद बड़ी कम नफरी थी पुलिस की, तो इस नफरी को एंगेज किया और फिर ऐसे इंतखाबात करवाए कि इसके अंदर कोई बड़ा हादसा रूनुमा ना हुआ, कोई धांधली की शिकायत ना हुई, कोई मामला मतलब ऐसा ना हुआ जो को मज़ीद इंतशार का सबब बनता। तो ये मैं समझता हूँ कि इसमें जो काबिल एहतराम सिविल जज साहिबान से लेके जनाब सेशन जज साहिबान तक, जिन्हें जनाब काबिल एहतराम चीफ जस्टिस हाई कोर्ट ने रिटर्निंग ड्यूटी के फ़राइज़ जो हैं वो सपुर्द कर रखे थे, ये उनका भी बड़ा कमाल था। उन्होंने नामसाइद हालात के बावजूद, बड़े कम वसाइल के बावजूद किसी भी जगह कोई ऐसा मामला न किया कि किसी पोलिंग स्टेशन की किसी नाकस मैनेजमेंट की वजह से कोई वाक़या रूनुमा हुआ हो, बल्कि बड़ा खुश उसलूबी से हल हुआ। तो इसी तरह दीगर जो इसमें अदारे थे, महकमा तालीम था, मजिस्ट्रेट साहिबान थे, फिर महकमा पुलिस, इन्होंने बाकमाल रोल अदा किया, सब काबिल तारीफ़ हैं। अब इसमें जो मेरी गुजारिश है वो ये है कि एक तो ये जनाब प्राइम मिनिस्टर आज़ाद जम्मू कश्मीर से चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट राजा सईद अकरम साहब और जनाब चीफ जस्टिस हाई कोर्ट राजा सदाकत साहब के साथ बिल बैठ के मशावरत करें। तो इसमें जिस कदर भी जज साहिबान की जहाँ जहाँ कमी है, जितनी ज़रूरत है, उसको पूरा करने के लिए ये मशावरत कर लें। मसलन देखें, एक तहसील के अंदर अगर एक जज साहब हैं तो उनके ज़िम्मे 4 फ़राइज़ हैं। वो सिविल केसेस को भी डील करते हैं, वो फैमिली केसेस को भी डील करते हैं, वो फौजदारी मुकदमात को भी डील करते हैं और फिर वो रजिस्ट्रार के तौर पे भी काम करते हैं। ये इसका मतलब है यहाँ 4 जज होने चाहिए। जज साहिबान की तादाद जो एक तहसील के अंदर है 4 होनी चाहिए, तब जाकर मामला चलेगा। और फिर
اس کمی کو پورا کریں۔ اسی طرح پھر دوسری بات یہ بھی دیکھیں کہ 8 گھنٹے سے زائد دنیا بھر میں کسی جگہ بھی عدالتیں جو ہیں وہ کام نہیں کرتی، تو یہ کم از کم اس میں بھی یہ رکھیں، ایک ٹائمنگ رکھیں، اور اس ٹائمنگ کو جو ہے اگر اس سے زیادہ کام کرنا ہے تو اس کے لیے مزید جج صاحبان جہاں جہاں جن جن عہدوں پہ ان کی ضرورت ہے ان کی تعیناتی کی جو منظوری ہے، یہ بھی مل بیٹھ کے تو بالمشورہ ہو کر یہ فیصلہ کرنا چاہیے، چونکہ یہ لوگوں کے مفاد کی بات ہے۔ تو یہ جب یہ صورتحال ہوگی تو لوگوں کو انصاف ملے گا، جلد انصاف ملے گا۔ اس کا نتیجہ یہ ہے کہ لوگوں میں انتقام نہیں آئے گا، انتشار نہیں آئے گا۔ بے روزگاری کا دور ہے، اس میں ہر آدمی جو ہے وہ امن قائم چاہتا ہے، کیونکہ امن ہوگا تو وہ بے روزگاری کا مقابلہ کرے گا، وہ محنت مزدوری کرے گا، پھر وہ اندرون بیرون ملک جائے گا، وہ اس کی کمائی سے جو ہے انکم ٹیکس، اس پر ٹیکس آئے گا، حکومت کو ٹیکس ملتا ہے آمدن سے، تو اس سے حکومتیں چلتی ہیں، لوگوں میں بھی خوشحالی آتی ہے، انتقام بھی ختم ہو جائے گا۔ تو یہ اس طرح یہ علاقے کو مزید اور مثالی پرامن بنانے کے لیے جناب وزیر اعظم آزاد جموں کشمیر سے میری یہ درخواست ہے ان وکلاء صاحبان کی مشاورت و ایڈوائس کے مطابق کہ وہ جناب چیف جسٹس سپریم کورٹ راجہ سعید اکرم خان صاحب اور جناب چیف جسٹس ہائی کورٹ آزاد جموں کشمیر جناب راجہ صداقت صاحب سے مل بیٹھ کر مشاورت کریں، اور عوامی مفاد کے لیے، عوام کو تحفظ دینے کے لیے، عوام کو سکون دینے کے لیے، عوام کے لیے سہولیات پیدا کرنے کے لیے یہ وہ مل بیٹھ کر مشاورت کریں، اور جہاں جہاں جو عدلیہ کے متعلقہ ضروریات ہیں، آسامیوں کی ضرورت ہے، سٹاف کی ضرورت ہے، اوقات کی ضرورت ہے، اس کا تعین کریں، اور ایک باکمال طریقے سے عوام تک یہ جس طرح آپ نے یہ انتخابات کو نیچے تک یہ سارا کچھ کیا، تشکیل دیا اور پھر اس کو عمل کروایا، اسی طرح یہ بھی کر دیں، تو اس میں یہ ہوگا کہ پھر یہ بڑا امن ہوگا، سکون ہوگا، اور لوگ بھی خوشحال ہوں گے، اور ریاست کی بھی بڑی یہ ایک تاریخی بات ہوگی، اور اس ریاست کو باقی مثالی ہونا چاہیے، ہر لحاظ سے ہونا چاہیے۔ سٹارٹ تو عدلیہ سے کریں، عدلیہ کی جتنے مسائل ہیں جو نامساعد حالات کے باوجود بھی وہ بہت زیادہ کام کر رہے ہیں، اگر غور سے دیکھا جائے جناب چیف جسٹس سپریم کورٹ آزاد جموں کشمیر کے معاملات میں نے دیکھا، یہ سوشل میڈیا کے اوپر آتے ہیں، اگر ایم ڈی اے کا مسئلہ ہے، انتظامی معاملہ ہے، وہ بھی انہوں نے فیصلے دیے، اگر کہیں اور کوئی شور ہے تو دیے، اور انہوں نے کہا نہیں یہ کرنا چاہیے، لوگوں کو حق ہے بھائی دلائیں یہ حق۔ تو یہ بڑی بات ہے، یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ حکومت کی معاونت کی ہے ہماری اعلیٰ عدلیہ نے، تو وہ اس لحاظ سے بھی ان کا جو کردار ہے وہ قابل تحسین ہے، باعث تحسین ہے، اور انتہائی قابل تعریف ہے۔ میں انتہائی احترام سے اپنی عدلیہ کو سول جج صاحبان سے لے کے اوپر جناب چیف جسٹس سپریم کورٹ تک عقیدت کے ساتھ سلام کرتا ہوں، اور یہ میں درخواست کرتا ہوں کہ اس میں مشاورت کر کے تو یہ مزید جو معاملات ہیں حل کریں، اس میں لوگوں کا مفاد ہوگا، لوگوں کو امن ملے گا، لوگوں کی دعائیں حاصل کریں گے، یقیناً آپ کے ساتھ سب کی دعائیں بھی ہیں، لوگ خوش بھی ہیں، تو ان کو مزید اطمینان ہوگا۔ میں اسی کے ساتھ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ ہماری اعلیٰ عدلیہ، ہماری تمام عدلیہ، اور پھر جناب ہماری حکومت آزاد جموں کشمیر، جناب وزیر اعظم آزاد کشمیر اور عوام آزاد جموں کشمیر اور خطہ ریاست جو ہے، اس پر اللہ تعالیٰ کا کرم و فضل رہے۔ اللہ تعالیٰ حامی و ناصر رہے۔ خدا حافظ۔